नाजरीन, इब्राहिम तरावरे ने जब हाल में ही अपने बनाए गए मसनूई दरिया में लाखों कीड़े छोड़े तो पूरी दुनिया एक लम्हे के लिए चौंक गई। लोग हैरान रह गए कि आखिर ये कैसा कदम है। दुनिया भर में जब मसनूई दरिया बनाए जाते हैं तो इनमें मछलियां छोड़ी जाती हैं ताकि माहीगीरी को फ़रोग मिले। कुछ लोग मगरमच्छ जैसे जानवरों के लिए मखसूस हिस्से बनाते हैं ताकि सियाहत को बढ़ाया जा सके, लेकिन इब्राहिम तरावरे ने वो किया जिसकी किसी ने तवक्को न की थी। उन्होंने न मगरमच्छ छोड़े न नायाब मछलियां, बल्कि उन्होंने मुंतखब किया एक ऐसा जानवर जिसे दुनिया ज्यादातर लकड़ी कुतरने वाला कीड़ा समझती है, यानी बीवर। मगर सवाल ये है कि आखिर बीवर्स ही क्यों? इब्राहिम तरावरे का असल मकसद क्या था और कैसे ये जानवर इस मसनूई दरिया को सिर्फ एक सियाहती मुकाम नहीं बल्कि एक कुदरती निज़ाम ज़िंदगी में तब्दील कर सकते हैं? तो नाज़रीन, ये सब कुछ जानिए हमारी आज की इस वीडियो में, इसलिए इस वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखिएगा। नाज़रीन, अगर हम बर्किना फासो की हालिया तारीख पर नज़र डालें तो हमें एक ऐसा सच नज़र आता है जिसने वहाँ की करोड़ों लोगों की ज़िंदगी अजीरन बना दी थी, और वो सच था पानी की किल्लत। ये वो बहरान था जिसने न सिर्फ इंसानों को मुतासर किया बल्कि फसलों, जानवरों, यहाँ तक कि ज़मीन की सांसों को भी रोक दिया था। गाँव के गाँव सूख चुके थे, लोग कुएं खोद खोद कर थक गए थे, और औरतें मीलों का सफ़र करके जो पानी लाती वो अक्सर या तो आलूदा होता या पहले ही रास्ते में कहीं ख़त्म हो जाता। ऐसी सूरत हाल में जब कोई बच्चा प्यास से बिलबिलाता तो माँ के पास सिवाय दुआ के और कोई रास्ता न बचता। यहाँ तक कि एक घूंट पानी के लिए भी लोग अपनी इज्जतें, ज़मीनें और हत्ता के औलाद तक गिरवी रखने पर मजबूर हो गए थे। और ये वो वक़्त था जब बारिशें भी पीछे हट गई थी और कुदरत जैसे नाराज़ हो गई थी। लेकिन ऐसे वक़्त में उभर कर आए एक नौजवान लीडर जिनका नाम है इब्राहिम तरावरे। नाजरीन, उनके आने के बाद सिर्फ नारे नहीं लगे बल्कि अमली इक़दामात भी किए गए, और इन्हीं इक़दामात में से सबसे बड़ा कदम था एक मसनूई दरिया बनाना। जी हाँ, जब पूरी दुनिया ने सिर्फ डैम्स और वाटर टैंक्स पर तवज्जो दी तो इब्राहिम ने सोचा कि अगर कुदरती बारिशें नहीं मिलती तो क्यों ना एक नया माहौलियाती निज़ाम खुद से तख्लीक किया जाए। इस सोच के तहत एक अजीम मंसूबा शुरू हुआ जिसमें सैकड़ों किलोमीटर लंबी नहरें खोदी गई, ज़मीन को हमवार किया गया और बारिश के पानी को ज़ख़ीरा करने के लिए एक बड़ा मसनूई दरिया वजूद में आया। नाज़रीन, शुरू में लोग हैरान थे, कुछ मजाक उड़ाते, कुछ कहते कि यह पैसे का ज़िया है, लेकिन जैसे ही इस मंसूबे का पहला साल गुजरा नताइज ने सबके मुंह बंद कर दिए। जहां पहले फसलें सूखती थी अब वहां हरियाली लहराने लगी, किसानों की आंखों में उम्मीद जाग उठी और मवेशियों को साफ पानी मिलने लगा। नाज़रीन, ये मसनूई दरिया सिर्फ पानी का ज़ख़ीरा नहीं था बल्कि ये एक नई जिंदगी की अलामत बन चुका था। गाँव के बच्चे जो कभी नदी देखे बगैर बड़े हो रहे थे अब पानी में खेलने लगे। किसान जो सिर्फ बारिश की दुआ करते थे अब खुद अपनी फसलों को पानी देकर खुशहाल हो चुके थे। मईशत बेहतर होने लगी, लोगों ने नई ज़मीनों पर काम शुरू किया और इर्द गिर्द के इलाकों में छोटे छोटे कारोबार भी खुलने लगे। नाजरीन, हुकूमत ने इस मंसूबे को अवामी इनकलाब का नाम दिया और इब्राहिम तरावरे को एक मसीहा के तौर पर देखा जाने लगा। लेकिन हर तरक्की के रास्ते में कुछ चैलेंजेस भी होते हैं और यही कुछ इस मसनूई दरिया के साथ भी होने लगा। शुरू में जब पानी बहाव में था तो सब कुछ कुदरती लगता था, पानी मुसलसल हरकत में था, ज़मीन उसे जज़ब करती थी और परिंदे उसके किनारे आकर गीत गाते। लेकिन जैसे जैसे वक़्त गुजरा पानी का बहाव सुस्त होने लगा, दरिया की तह में मट्टी, पत्ते और गंद जमा होने लगा। कुछ इलाकों में पानी ठहरने लगा जिससे मच्छरों की अफजाइश तेज़ हो गई और पीने के लिए साफ पानी कम पड़ने लगा। जहाँ पहले फसलें तरोताज़ा होती थी अब वहाँ पानी की बू आने लगी। लोग शिकवा करने लगे कि पानी पहले जैसा नहीं रहा और कुछ ने तो इसे इस्तेमाल करना भी छोड़ दिया। हालात यहाँ तक पहुँच गए कि दरिया के कुछ किनारों पर सब्ज़ रंग की तह जमने लगी, जो इस बात का इशारा थी कि पानी में आलूदगी बढ़ रही है, और यह खतरे की घंटी थी कि अगर फौरी कुछ ना किया जाता तो यह मंसूबा जो बर्किना फासो की उम्मीद था खुद एक मुसीबत बन सकता था। लेकिन नाजरीन, यहीं से वो मुकाम आता है जहां इब्राहिम तरावरे ने एक और इनकलाबी फैसला किया। एक ऐसा फैसला जो सादा नजर आता है लेकिन जिसके पीछे कुदरत की एक गहरी हिकमत छुपी थी। उन्होंने सबसे पहला काम यह किया कि मुल्क भर के तमाम काबिल एतमाद माहिरीन माहौलियात, आबी माहिरीन और इंजीनियर्स को एक जगह जमा किया और उनके साथ घंटों पर मबनी मुशावरत की।
صرف ملک کے ہی نہیں بلکہ بیرون ملک سے بھی مختلف ماڈلز کا مطالعہ کیا گیا۔ ناظرین، دنیا کے وہ ممالک جو اپنی ندی نالوں کو صاف رکھنے کے لیے جدید ٹیکنالوجی استعمال کر رہے تھے، ان کے نظاموں کو جانچا گیا۔ کئی ممالک میں بڑے بڑے فلٹرز، واٹر پمپنگ سسٹمز اور مشینیں نصب تھیں جو آلودہ پانی کو صاف کرتی تھی، لیکن یہ طریقے بے حد مہنگے، توانائی کا ضیاع والے اور ماحول دشمن تھے۔ برکینا فاسو جیسے محدود وسائل والے ملک کے لیے یہ ممکن ہی نہ تھا کہ ہر چند کلومیٹر کے فاصلے پر ایک مشین لگا کر دریا کو صاف کرتا۔ تب ابراہیم تراورے نے ایک بار پھر قدرت کا رخ کیا اور سوچا کہ جس مسئلے نے قدرت کو بگاڑا ہے اس کا حل بھی قدرت کی گود سے ہی تلاش کیا جائے۔ انہوں نے اپنے ماہرین کو ایک ہدایت دی کہ ہم زمین پر بوجھ نہیں ڈالیں گے، ہم زمین کو سانس لینے کا موقع دیں گے۔ اس سوچ کے ساتھ ملک میں ایک نئی تحقیق شروع ہوئی اور آخر کار ماہرین ایک ایسی مخلوق تک پہنچے جو صدیوں سے انسانوں کی نظروں سے اوجھل رہی تھی، اور وہ تھی بیور۔ ناظرین، بیور ایک درمیانے سائز کا نایاب جانور ہوتا ہے جو عموماً شمالی امریکہ، یورپ اور چند مخصوص علاقوں میں پایا جاتا ہے، اور اسے قدرت کا انجینئر کہا جاتا ہے۔ یہ جانور پانی کے کنارے لکڑیاں کاٹ کر لکڑیوں کو ترتیب سے جمع کر کے قدرتی ڈیم یا بند بناتا ہے، جو نہ صرف پانی کے بہاؤ کو منظم کرتا ہے بلکہ پانی کو صاف کرنے، آلودگی نیچے بیٹھانے، مٹی کی زرخیزی بڑھانے اور ایک مکمل آبی نظام کو قائم کرنے میں مدد دیتا ہے۔ ناظرین، بیور کا یہی جادو ہے کہ یہ جہاں رہتا ہے وہاں زندگی دوبارہ لوٹ آتی ہے۔ ابراہیم تراورے نے فیصلہ کیا کہ مصنوعی دریا کو صاف کرنے کے لیے نہ مہنگی مشینیں لگائی جائیں گی، نہ بجلی کے پلانٹس لگائیں گے، بلکہ بیورز چھوڑے جائیں گے۔ یہ فیصلہ عجیب تھا، دنیا کے لیے ناقابل یقین اور مقامی لوگوں کے لیے مزاحیہ بھی، لیکن وہ نہیں جانتے تھے کہ یہ ننھے معصوم نظر آنے والے جانور اصل میں زمین کے سب سے ذہین اور محنتی مواروں میں سے ہیں۔ کچھ ہی ہفتوں میں جب بیورز کو مصنوعی دریا کے کناروں پر چھوڑا گیا تو انہوں نے بغیر رکے، بغیر سیکھے، بغیر کسی ہدایت کے اپنا قدرتی کام شروع کر دیا۔ انہوں نے دریا کے کنارے اگے نرم درختوں کو چبانا شروع کیا، ٹہنیاں اور شاخیں جمع کی، مٹی اور گھاس کو ملا کر بند بنانے لگے، اور صرف 1 ماہ کے اندر دریا میں درجنوں قدرتی چھوٹے بند تیار ہو چکے تھے۔ ان بندوں نے پانی کے روانی کو متوازن کیا، پانی کو ٹھہرنے سے بچایا اور پانی کے اندر جمع ہونے والی آلودگی کو آہستہ آہستہ نیچے بیٹھانا شروع کر دیا۔ ناظرین، جب چند ہفتوں بعد ماہرین نے پانی کے نمونے لیے تو وہ حیران رہ گئے۔ جو پانی پہلے بدبودار اور آلودہ تھا اب صاف، شفاف اور نیلا ہو چکا تھا۔ مچھلیاں جو پہلے مر رہی تھیں وہ دوبارہ واپس آنا شروع ہو گئی۔ پرندے جو حرکت کر چکے تھے وہ اب قدرتی ماحول میں دوبارہ لوٹنے لگے، اور سب سے بڑھ کر لوگوں نے پھر سے اسی دریا سے پانی بھر کر پینا شروع کر دیا، وہ بھی بنا کسی فلٹر یا مشین کے۔ ناظرین، صرف پانی کی صفائی نہیں ہوئی، دریا کے ارد گرد کی زمین پر ہریالی بڑھنے لگی، نئی گھاس اگنے لگی، مقامی جڑی بوٹیاں واپس آنے لگی، اور ان سب کا سہرا ان بیورز کو دیا جانے لگا جو خاموشی سے دن رات اپنے کام میں مصروف تھے۔ یہ جانور جو انسانوں سے دور رہتے ہیں، کبھی شکایت نہیں کرتے، نہ پیسے لیتے ہیں، نہ توانائی خرچ کرتے ہیں، بس اپنی قدرتی نظام کے تحت دریا کی زندگی بحال کرتے ہیں۔ ناظرین، آج برکینا فاسو میں اسکولوں کے نصاب میں بیور کا ذکر شامل کیا جا رہا ہے۔ دیواروں پر ان کے پوسٹر لگ رہے ہیں، بچے ان کی کہانیاں سن رہے ہیں، اور دنیا اس ماڈل کو ایک کامیاب مثال کے طور پر دیکھ رہی ہے۔ ناظرین، یہ وہ لمحہ تھا جب پوری دنیا کو اندازہ ہوا کہ اگر انسان قدرت کے دوست بن جائے تو قدرت کبھی اسے دشمنی کا جواب نہیں دیتی، اور ان بیورز نے یہ ثابت کر دیا کہ انسان کے سب سے بڑے مسائل کا حل صرف مشینوں میں نہیں بلکہ زمین کے سینے میں دفن قدرت کے رازوں میں پوشیدہ ہے۔ جی ہاں ناظرین، تو یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو۔ اگر آپ کو ہماری ویڈیو اچھی لگی تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور ہماری ویڈیو کو لائک اور شیئر کریں۔ شکریہ، اللہ حافظ۔